बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। चीफ जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब ने खड़ा की नहीं किया बल्कि खड़का के रख दिया है, क्योंकि हमारे कुछ जुडिशल अफसरान को काम चोरी की जो आदत है उन्होंने सबको वार्न कर दिया है और सिर्फ 30 दिन की मोहलत दी है। अगर 30 दिन में उन्होंने अपना रवैया बेहतर ना किया और अपनी कारकर्दगी बेहतर ना की तो फिर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। और वैसे भी 26वीं आइनी तरमीम के बाद जुडिशल कमीशन के पास ये इख्तियार आ चुका है कि वो किसी भी ऐसे जुडिशल ऑफिसर के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकता है जिसकी कारकर्दगी बेहतर ना हो। और इसके साथ साथ सब फारिग भी हो चुके हैं, क्योंकि सर गेट नंबर 4 का मामला है और चौधरी साहब की लाइन मिल गई है। ये चौधरी साहब की लाइन कैसे मिली, बड़ी जस्तजू की उन्होंने, और अब चौधरी साहब के लिए आगे कौन सी बड़ी खुशखबरी है, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी करें। तो वीलॉग का आगाज़ जो है वो आज फुल कोर्ट मीटिंग से करते हैं। उसकी वजह ये है कि एक अरसे के बाद ये फुल कोर्ट मीटिंग हुआ है और इस फुल कोर्ट मीटिंग की खूबसूरती ये है कि इसमें तमाम सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान ने शिरकत की है। इसमें जो हमारे मुस्तकिल जज हैं वो तमाम मौजूद थे, 2 एडहॉक जज वो भी मौजूद थे, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि उम्रा की अदायगी के लिए बैरून मुल्क हैं, उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए इस इजलास में शिरकत की। और इस इजलास में इंतज़ामी साइड पे अहम फैसले लिए गए हैं। एक तो इस इजलास में रजिस्ट्रार साहिबा की तरफ से एक रिपोर्ट पेश की गई और जो सुप्रीम कोर्ट में बैकलॉग है उस हवाले से उन्होंने बताया कि 59,000 से ज़ायद मुकदमात जो हैं वो ज़ेरे इल्तवा हैं। और ये फ़ैसला किया गया कि ये जो नई केस मैनेजमेंट पॉलिसी जो है, जो कि सैयद मंसूर अली शाह साहब ने मुरतब की है, उसके मुताबिक अब जो है वो केसों की समाअत भी की जाएगी और बेंचेस की तश्कील भी की जाएगी, क्योंकि ये जो पेडेंसी है इसको ख़त्म करना है। और इसके साथ साथ जो बड़ा फ़ैसला है वो फ़ैसला ये है कि अब सुप्रीम कोर्ट में मंथली जो कारकर्दगी है उसका जायज़ा लिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले तो ये निज़ाम है कि तकरीबन तमाम जो जज साहबान होते हैं उनका स्टेटस इक्वली होता है, मतलब वो सिर्फ सीनियर जूनियर सिर्फ उस लिस्ट की हद तक होता है, लेकिन सबके पास एक जैसे इख्तियारात होते हैं, एक जैसी इमारत होती हैं। हाँ, चीफ जस्टिस चूँकि इंतज़ामी साइड पे उनके पास इख्तियारात ज़्यादा होते हैं, तो ये भी देखा गया कि कुछ जो जुडिशल अफसरान हैं और हमारे जज साहिबान हैं वो पूरा टाइम भी नहीं देते अपनी अदालतों को। और स्पेशली जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का तो नाम लेके काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक ख़त तहरीर किया था और उसमें उन्होंने बताया था कि मुनीब अख्तर साहब जो हैं वो तो तकरीबन 9 साढ़े 9 बजे सुप्रीम कोर्ट आते हैं और 5-7 मुकदमात की समाअत करके 11 साढ़े 11 बजे चले जाते हैं। और फिर उसके अलावा हफ्ते वाले दिन वो बिल्कुल भी काम नहीं करते। हफ्ते वाले दिन उन्होंने जो है वो अपना कराची जाना होता है तो वो वहाँ चले जाते हैं। तो पूरे हफ्ते में वो 5 दिन काम करते हैं और 5 दिन में भी रोज़ाना तकरीबन कोई 2-2.5 घंटे वो काम करते हैं। तो अब जनाब याहिया अफरीदी साहब ने ये एक पॉलिसी तय कर दी है कि तमाम जज साहिबान जो हैं वो दोपहर 1 बजे तक मुकदमात की समाअत करेंगे। और इसी तरह तमाम जज साहिबान और तमाम बेंचेस को एक टास्क दे दिया गया है कि उन्होंने इस मियाद के अंदर अंदर इतने मुकदमात जो हैं इनको निपटाना है। और 1 माह के बाद दोबारा जायज़ा भी लिया जाएगा और 2 दिसंबर तारीख़ फ़िक्स कर दी गई है, दोबारा फुल कोर्ट मीटिंग जो है वो बुलाया जाएगा। ये बुनियादी तौर पे बहुत अहम फ़ैसला है और इसके हमारी जुडिशरी की कारकर्दगी पर दूर असरात मुरतब होंगे। वैसे तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने भी कोशिश की थी कि ये जो बैकलॉग है इसका तदारुक किया जाए, मुस्तकिल हल होना चाहिए। वो चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा केसेस जो हैं इनकी समाअत होनी चाहिए। उन्होंने इसके लिए 2 एडहॉक जजेस का भी तकर्रुर किया और कोशिश की, लेकिन उनके दौर में ये देखा गया
کہ بہت زیادہ تعداد میں جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز تھیں وہ بہت زیادہ آئیں، اور جس کی وجہ سے سپریم کورٹ جو ہے وہ ان مقدمات میں الجھی رہی، اور یہ جو پیڈنسی تھی یہ ان کے دور میں بڑی ہے، کم نہیں ہوئی، یہ حقیقت ہے۔ اب یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں ان کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ قومی اسمبلی نے یعنی کہ پارلیمان نے نئی آئین سازی کی ہے، اس آئین سازی کے تحت ان معاملات کو کیٹیگرائز کر دیا گیا ہے کہ یہ جو آئینی معاملات ہوں گے ان کی سماعت کے لیے الگ بینچ ہوں گے، اور یہ جو باقی فوجداری اور سول میٹرز ہیں اور فیملی میٹرز، ان کی سماعت کے لیے جو ہے سپریم کورٹ کے باقی بینچ موجود ہوں گے۔ تو اب یہ جو زیر التوا مقدمات ہیں یہ تیزی کے ساتھ نپٹائے جا سکیں گے، لیکن کیا سپریم کورٹ کو نئی آئینی ترامیم کی روشنی میں مکمل آزادی کے ساتھ کام کرنے دیا جائے گا، یا کہ پھر سازشیں ہوتی رہیں گی؟ کیونکہ آپ دیکھیں کہ جیسے میں نے پہلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ ذکر کیا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو آج یحییٰ آفریدی صاحب کا پہلا ورکنگ ڈے تھا اور چیلنج کر دیا گیا، اور پہلے حالانکہ درخواست واپس لی گئی تھی نا، لیکن پھر اچانک یہ درخواست آ گئی۔ پھر اس کے علاوہ یہ بھی آئینی معاملہ ہے، تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کے خلاف ایک توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی سپریم کورٹ کے 8 ججز نے ایک فیصلہ دیا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کا حق بنتی ہیں، لیکن الیکشن کمیشن کی طرف سے اس فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا، ایون کہ وضاحتیں بھی جاری کی گئیں لیکن پھر بھی عمل درآمد نہیں کیا گیا، تو لہٰذا الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے۔ دوسری طرف اسپیکر قومی اسمبلی جنہوں نے الیکشن کمیشن کو 2 خطوط لکھے، انہوں نے بھی گزشتہ روز ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کریں گے۔ یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا کہ جو الیکشن کمیشن کہے گا ہم اس پر عمل درآمد کریں گے۔ ویسے بھی کسی بھی رکن اسمبلی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا وہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، اور جب تک الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن جاری نہیں کرے گا تو اسپیکر یا اسپیکر چیمبر یا اسمبلی سیکریٹریٹ کسی بھی رکن اسمبلی سے نہ حلف لے سکتا ہے اور نہ ہی اسے ایوان میں داخل ہونے کی یا اس سے ایوان سے نکالنے کے حوالے سے کوئی فیصلہ لے سکتا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اس کا جو حتمی اختیار ہے وہ تو الیکشن کمیشن کے پاس ہے، لیکن یہ جو درخواستیں آ رہی ہیں ان کا مقصد دیکھیں نا کہ ایسے وقت میں درخواستیں آ رہی ہیں کہ جب یحییٰ آفریدی صاحب نے چارج سنبھالا ہے، اور حالانکہ یحییٰ آفریدی صاحب کو اس منصب سے روکنے کے لیے تحریک انصاف نے مکمل زور لگایا، ایون کہ انہوں نے دھمکی دی کہ اگر یحییٰ آفریدی صاحب نے حلف اٹھایا تو ان کے خلاف ملک گیر احتجاج کیا جائے گا، تحریک چلائی جائے گی۔ اس سے پہلے بھی جب پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ چل رہی تھی تو اس وقت بھی تحریک انصاف نے اس کا بائیکاٹ کیا، حالانکہ میرا خیال ہے کہ اگر تحریک انصاف ذرا سیاسی مائنڈ کے ساتھ سوچتی تو آج فیصلہ مختلف ہوتا، سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی نا، کیونکہ پیپلز پارٹی بھی چاہتی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنایا جائے، اور جے یو آئی کا بھی موقف تھا کہ منصور علی شاہ صاحب سینئر پیونے جج ہیں، ان کو چیف جسٹس بنایا جانا چاہیے۔ تو اگر ان کے ووٹس کو آپ جو ہے وہ کمبائن کریں تو یہ 4 ووٹ بنتے ہیں، 3 پیپلز پارٹی کے اور 1 جے یو آئی کا، 4 ووٹ بن گئے۔ اور پی ٹی آئی والوں کے کتنے ووٹ تھے؟ 3 ان کے ووٹ تھے، یہ کتنے بن گئے؟ 7۔ تو یہ تو 2/3 میجورٹی بن گئی نا، اس کے پاس چلا گیا نا کام، تو وہاں پہ صورتحال چینج ہو سکتی تھی۔ لیکن خیر تحریک انصاف والے جو ہیں انہوں نے شاید منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ دغا کیا ہے، یا کہ پھر تحریک انصاف کے فیصلہ سازوں نے عمران خان اور عمران خان کے ایجنڈے سے دھوکہ کیا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن میں نے جو ہو سکتا تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب تحریک انصاف والوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ابھی جوڈیشل کمیشن کے لیے چونکہ اپوزیشن سے 2 نام آنے ہیں، یہ جو پارلیمانی نام جانے ہیں، 4 ممبر ہیں جوڈیشل کمیشن میں پارلیمان سے، تو اس میں 2 حکومت کے ہیں، 2 اپوزیشن کے ہیں۔ تو اب تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی ہم جوڈیشل کمیشن کا حصہ بنیں گے اور وہاں پہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ یہ سیاسی کمیٹی کا فیصلہ، لیکن ابھی
इस फैसले की तौसीक जो है वो कोर कमेटी से लेनी है। फिर उसके बाद इमरान खान साहब के पास ये मामला जाएगा और हतमी फ़ैसला इमरान खान साहब ने करना है। देखें कि वो क्या फ़ैसला करते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ जो है वो हर बार मौका जो है इसको ज़ाया कर देती है। अब तहरीक इंसाफ अब मौके पे चौका लगा पाएगी या इस बार भी इमरान खान साहब जो हैं वो तहरीक इंसाफ को पहले की तरह इस बार भी इस प्रोसेस से मुकम्मल तौर पे आउट करते हैं। वैसे इमरान खान साहब जो है ना, इनको शायद बहुत देर के बाद समझ आती है कि क्या करना चाहिए था, क्योंकि अगर तहरीक इंसाफ जो है वो 26वीं आइनी तरमीम को सपोर्ट करती, आज सूरत हाल डिफरेंट होती। अगर तहरीक इंसाफ पार्लिमानी कमेटी में बैठी होती तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ हो सकती थी। और अब देखें कि इमरान खान साहब ने फवाद चौधरी साहब, आपको याद होगा कि फवाद चौधरी साहब के जिन्हें गिरफ़्तार किया गया था, फिर उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तहरीक इंसाफ से अलहदगी इख्तियार की, लेकिन उन्होंने किसी और सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार नहीं की। कुछ अर्सा खामोश रहे, फिर उसके बाद दोबारा उन्होंने इमरान खान के लिए जो है आवाज़ उठाना शुरू कर दी। अभी हालिया दिनों में फवाद चौधरी और तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं के माबैन एक अल्फाजी जंग जारी है और शदीद किस्म के इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। इस अल्फाजी के दौरान ये भी देखा गया कि सोशल मीडिया पे एक दूसरे को जो है गलीज़ गालियाँ भी दी गई, शदीद किस्म के इल्ज़ामात भी लगाए गए और बार एक दूसरे को कहा गया कि जी आप कंप्रोमाइज़्ड हैं, आप किसी और का खेल खेल रहे हैं। तो इसी के साथ साथ फैसल चौधरी साहब को अचानक तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने पार्टी से भी फ़ारग किया और इमरान खान के तमाम मुकदमात से फ़ारग कर दिया था। और उन्होंने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक नई दरख्वास्त दायर की थी, उस दरख्वास्त से भी ऐलान ला तल्की किया। लेकिन आज अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस की समाअत थी। यूँ तो इसकी समाअत जो है वो बगैर किसी कार्रवाई के आगे 30 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। उसकी वजह यह है कि जी बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो रिहाई के बाद पहली बार ही आज अदालत के सामने पेश नहीं हुई। और देखें कि कब तक वो अदालत के सामने नहीं आती। क्या अब उनको अदालत में लाने के लिए उनके वारंट गिरफ्तारी जारी करना पड़ेगा या क्या करना पड़ेगा। लेकिन खैर आज बुशरा बीबी नहीं थी और इमरान खान साहब कमरा अदालत में मौजूद थे। इसी तरह उनकी वकला टीम में फैसल चौधरी साहब भी मौजूद थे, सलमान अकरम राजा साहब मौजूद थे, अली ज़फ़र साहब मौजूद थे और दीगर लोग जो हैं वो भी मौजूद थे। इमरान खान की बहनें भी इस मौका पर मौजूद थीं। ज़राए के मुताबिक इमरान खान साहब ने फैसल चौधरी और सलमान अकरम राजा के माबैन जो है जो तलखी हुई है उन्होंने इसे ख़त्म करवाया और दोनों की सुलह करवाई। और उन्होंने सलमान अकरम राजा साहब से कहा कि जी आप फैसल चौधरी को साथ लेके चलें और फैसल चौधरी साहब से कहा कि जी आप पार्टी पॉलिसी जो है इसका ख्याल रखें और अपने जो सीनियर्स हैं उनको एतमाद में लेके आप जो है वो बातें किया करें। किस्सा मुख्तर ये है कि उनकी सुलह करवा दी गई। और फिर इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने फवाद चौधरी साहब के हवाले से भी फैसल चौधरी साहब को पैगाम दिया कि जी आप फवाद चौधरी साहब को मेरा पैगाम पहुंचाएं और उन्हें ये मेरी हदायत है कि वो पार्टी के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ बयानबाजी ना करें और इससे इज्तनाब करें। अब फवाद चौधरी के लिए इमरान खान का पैगाम ये फवाद चौधरी के लिए रस्ते को ओपन कर रहा है, चूँकि फवाद चौधरी साहब तो चाहते हैं कि उनको तहरीक इंसाफ में दोबारा शामिल किया जाए और फवाद चौधरी की शमूलियत के ख़िलाफ़ अगर कोई है तो वो इस वक्त तहरीक इंसाफ के जो फेसिस हैं वो रऊफ़ हसन साहब हैं, वो शेख वकास अकरम साहब हैं, वो सलमान अकरम राजा साहब हैं, वो उमर अयूब साहब हैं, वो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, वो शिबली फराज साहब हैं। वो तमाम के तमाम लोग जो इस वक्त पूरे सिस्टम में बेनिफिशरी हैं। कोई तहरीक इंसाफ का तर्जमान बन के बेनिफिशरी है, कोई रुकन पार्लिमान की हैसियत से बेनिफिशरी है, कोई अपोजिशन लीडर की हैसियत से बेनिफिशरी है। ये सारे के सारे बेनिफिशरी हैं और इन सब को ख़तरा इस बात पे है कि अगर फवाद चौधरी साहब तहरीक इंसाफ में वापस आएंगे तो फिर उनके लिए ये स्पेस नहीं होगी जो इस वक्त है और शायद उनको स्पेस खाली करनी पड़ेगी और फवाद चौधरी साहब जो हैं वो फिर मेन स्ट्रीम में शामिल होंगे। तो अब इमरान खान की तरफ से फैसल चौधरी के ज़रिए बराह रास्त ये पैगाम जो है वो इंडिकेट कर रहा है कि फवाद चौधरी साहब आने वाले दिनों में जो है वो अहमियत अख्तियार कर जाएंगे और उनके आते ही फिर ये सारे के सारे तो फ़ारग है ना, फिर ये सब के सब फ़ारग हो जाएंगे। वैसे चौधरी साहब ने कोशिश बड़ी की और चौधरी साहब भी जो है
وہ سیاست کے اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں کہ جن کا کبھی GHQ کے گیٹ نمبر 4 سے بڑا گہرا تعلق تھا، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اس تعلق کا جو ہے وہ سر عام اعتراف بھی کرتے تھے اور اس پر بڑے نازاں بھی تھے کہ دیکھا جی ہمارا ان کے ساتھ جو ہے وہ اس قسم کا تعلق ہے۔ اور جب ایسا تعلق ہوتا ہے نا تو چودھری صاحب پھر وہ بھی آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ انہیں آپ جو ہے وہ ناراض نہیں کریں گے، لیکن جب آپ ناراض کرتے ہیں تو پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ بندے کو بھاگنے کے لیے جگہ نہیں ملتی، اور بندہ بھاگتا بھاگتا نا بار بار گرتا ہے، اٹھتا ہے، گرتا ہے، پھر یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ اب چونکہ آپ کے لیے رستے کھلنے شروع ہو چکے ہیں، اور ویسے بھی عمران خان صاحب جو ہیں انہیں شاید اس بات کا ادراک ہو چکا ہے کہ اب آنے والا وقت ان کے لیے مزید مشکل ہوگا، کیونکہ اب دیکھیں نا کہ عمران خان صاحب نے سب سے پہلے یہ کوشش کی کہ جی انہوں نے عاصم منیر صاحب کو آرمی چیف نہیں بننے دینا، وہ آرمی چیف بھی بن گئے۔ عمران خان صاحب نے یہ کوشش کی کہ جناب علی ہم نے ہر صورت قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا، ہم نے ان کا راستہ روکنا ہے۔ وہ ماشاءاللہ کامیاب بھی ہوئے، انہوں نے اپنی ٹرم مکمل بھی کی۔ پھر اس کے بعد ابھی دیکھ لیں کہ جی ہم نے ہر صورت اپنا جج چیف جسٹس بنوانا ہے، منصور علی شاہ صاحب نہیں بن سکے، یحییٰ افریدی صاحب چیف جسٹس بن گئے، 26ویں آئینی ترمیم نہیں ہونے دینی، 26ویں آئینی ترمیم بھی ہو گئی، سارا کچھ ہو گیا نا۔ تو اب عمران خان صاحب کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ اب آنے والا وقت ان کے لیے پہلے سے زیادہ مشکلات کا باعث بنے گا، اس لیے انہوں نے میرا خیال ہے کہ پالیسی چینج کی ہے، اور وہ یہ کوشش کریں گے کہ فواد چودھری اور ان جیسے دیگر جو لوگ ہیں جو ماضی میں عمران خان کے رابطہ کار کا کام کرتے رہے ہیں وہ ان کو دوبارہ ایکٹیو کریں اور اپنے لیے کچھ سہولیات جو ہیں وہ تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر اب تک کی گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھا جائے تو یہ تو بہت چھوٹے لیول پہ کام ہے نا۔ آپ دیکھیں کہ امریکہ کے جو سینیٹرز ہیں ان کے خط آتے ہیں، اور برطانیہ کے جو اراکین پارلیمان ہیں ان کی طرف سے پریشر آتا ہے، پاکستان میں جو غیر ملکی سفراء ہیں ان کی طرف سے حکومت کے ساتھ رابطے ہوتے ہیں، اور عمران خان کے لیے ڈیمانڈز کی جاتی ہیں، اور کہا جاتا ہے جی وہ سابق پرائم منسٹر ہیں تو ان کے لیے کچھ سہولیات، کچھ رعایتیں ہونی چاہیے، یا ان کی رہائی کے لیے کوششیں کی جاتی ہیں۔ لیکن ہر بار جتنے بھی رابطے ہوئے ان کو یہ کہا گیا کہ یہ پاکستان کا انٹرنل معاملہ ہے، اور عمران خان صاحب نے پاکستان میں پاک فوج پہ حملہ کیا ہے۔ 9 مئی 2023 فوج کے خلاف بغاوت کی سازش ہے، تو انہیں کیسے جو ہے وہ معاف کیا جا سکتا ہے؟ اور پھر اگر عمران خان کے لیے کوئی ڈیل، کوئی NRO کسی کی خواہش ہے تو پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عمران خان کی گارنٹی کون دے گا؟ یہ جو اگزامپل دیتے ہیں نا کہ دیکھیں جی بھٹو کے لیے جو ہے وہ اپنا خلیجی ملک آ گئے تھے، معمر قذافی صاحب آ گئے تھے، اب ان کی گارنٹی کون دے گا؟ عمران خان کی گارنٹی تو اس کی بیوی نہیں دے سکتی، وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عمران خان کی گارنٹی ان کی بہنیں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ اور جب تک یہ گھنٹی نہیں بندھے گی تب تک سر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ امریکہ بہادر چاہے یہ کہتے ہیں نا وہ ٹرمپ آ رہا ہے اور نومبر میں عمران خان رہا ہو رہا ہے، سر ٹرمپ آ بھی جائے تو عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے نا وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہی۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔